पार्टी बेसिस पर। तो अभी चूंकि बहुत से लोगों ने आज़ाद भी जमा कराया है, इसलिए मैं उनको उनके हक को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए ये मेरा फ़र्ज़ बनता है एज चीफ इलेक्शन कमिश्नर। तो मैं उनके लिए जो 10 अगस्त से जो कागजात की जो जमा कराए स्क्रूटनी है, उस स्क्रूटनी के बजाय मैं 2-3 दिन उनके लिए मैं चांस दे दूँगा, मैं बढ़ाऊँगा ये जो कागजात नामजदगी का। अगर कोई नया देना चाहे, पार्टी में जम होना चाहे, तो उसके लिए मैं चांस दे दूंगा, ताकि उनका हक महरूम कोई इस इंतखाबात में हिस्सा लेने से और महरूम ना हो जाए। तो 15 दिन दिया है, 1 जुलाई से 15 जुलाई तक है, आज ये 8 जुलाई, 7 दिन है। तो ये अभी आपके वसासत से मेरे ख्याल में इस वक्त सब सुन रहे हैं। मेहरबानी करके जाकर अपने इन वार्डों में जाकर अपने नामों के को दृष्टि करें। जो 10 अगस्त से कागजात जो नामजदगी जमा हो गए, इनकी स्क्रूटनी होगी, नॉमिनेशन पेपर रिटर्न अफसर करेंगे और रिटर्न अफसर और नॉमिनेशन वही है। और लास्ट डेट फाइलिंग का जो है अपीलों का है वो 18 अगस्त से लेकर 21 अगस्त से, और डेट पे डिसाइड अपीलों पर जो फैसले होंगे, अपील 18 में सेशन जज साहिबान को मुकर्रर करना है, तो अभी टाइम है। तो ये 22 से लेकर 28 अगस्त तक, और पब्लिकेशन जो रिवाइज लिस्ट होगा कैंडिडेट का ये 29 अगस्त को होगा, और लास्ट विद डबल के 31 अगस्त। तो बाकी जो है उसका जो निशानात का जो अलाटमेंट है वो 1 सितंबर को होगा, और पोल डे 27 सितंबर 2026 है, एतवार का दिन है ये रखा है। तो अब इसमें आज का जो मैंने आपको बुलाया इसलिए है, तो इसके लिए जो इलेक्टोरल रोल है, पहले इलेक्शन में भी ज़्यादातर झगड़े इलेक्टोरल रोल पर हो गए खेले। तो अभी मैंने ये सब आपके सामने मैंने इलेक्टोरल रोल मैंने लाया है आपके सामने है। तो इसमें तो टोटल पहले तो 24 हलकों पर मैंने इलेक्शन कराया था। अभी जो है ये मैं आपको बताऊंगा, पूरे गिलगित बल्तिस्तान में यूनियन काउंसिल्स जो है 164 है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल 10 है, टाउन कमेटीज़ 5 है, म्यूनसिपल कमेटीज़ 9 है, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन 3 है। टोटल जो है इलेक्टेड जो मेम्बरान इलेक्शन लड़ेंगे वो 1343, कितने 1343 इलेक्टेड जो इलेक्शन लड़ेंगे, और इसमें 33% वुमेन के लिए, औरतों के लिए, ख़वातीन के लिए मखसूस नशस्तें हैं 33%। अब ये 33% कैसे फिलिंग होंगे, इनके लिए ये होगा कि जब ये इलेक्शन कंप्लीट होगा तो इसका जब मैं नोटिफिकेशन करूँगा, ये जो 1343 जो लोग हैं, मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है, टाउन कमेटी है, म्यूनसिपल कमेटी, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, ये जो अपने ओहदे का हल्फ उठाएंगे, उसी दिन ही जिस दिन ये हल्फ होगा उस दिन ये ख़वातीन के का जो होगा इसका मैं रिटर्निंग अफसर मुकर्रर करूँगा। ये भी कागजात नामजदगी इनका भी इसी तरह ही होगा, और बैलेट पेपर के ज़रिए इनका भी जो इंतखाब होगा 33% ख़वातीन का होगा। तो इसमें उसके बाद ये जब 33% मुंतखब हो जाएंगे तो 1343 में 445 है टोटल। तो यूनियन काउंसिल में टोटल 164 मैंने बताया है, 770 इलेक्टेड है, और 254 जो है लेडीज़ है। इस तरह डिस्ट्रिक्ट काउंसिल 10 है, इसमें मेंबरों की तादाद 163 है, और इसमें गिलगित बल्तिस्तान में ख़वातीन 55 है। टाउन कमेटी 5 टाउन कमेटीज़ है पूरी गिलगित बल्तिस्तान में, इनमें 39 जो है इलेक्टेड होंगे, 12 लेडीज़ होंगे। और इसी तरह म्यूनसिपल कमेटीज़ जो है उसमें 9 है, 188 इलेक्टेड होंगे और 64 लेडीज़ होंगे। म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन 3 है, गिलगित और दियामर और स्कार्दू का, तो इनमें 183 मेम्बरान है और 60 जो लेडीज़ है। और इसमें इस तरह टोटल जो है, और इसमें गैर मुस्लिमों का भी कोटा है सेक्शन 17 लोकल गवर्नमेंट के तहत। तो 100 इस टोटल इसमें 191 गैर मुस्लिम है। तो ये टोटल मिलकर जो हमारा ये बल्दियात का जो निज़ाम कायम होगा वो 1979 मेम्बरान पर मुश्तमिल होगा। तो जब मैंने अभी आपसे अर्ज़ किया, पहले जब मीटिंग होगा उसमें मेम्बरान हल्फ उठाएंगे, फिर ख़वातीन का जो है उनका इंतखाब होगा, फिर ये मिलकर फिर चेयरमैन और वाइस चेयरमैन अपने उनका इंतखाब करेंगे, यूनियन काउंसिल, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल, टाउन कमेटी, म्यूनसिपल कमेटी और म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन के चेयरमैन का। इसमें ये आपको वजाहत कर दूँ, ये जो ख़वातीन है जो 33% के आगे आएंगे, ये चेयरमैन या वाइस चेयरमैन के लिए वोट दे देंगे उनके लिए, लेकिन वो उसका उम्मीदवार नहीं बन सकती है। उम्मीदवार जो होंगे इलेक्टेड, जो इंतखाब लड़कर जो आएंगे वो चेयरमैन वाइस चेयरमैन के उम्मीदवार बनेंगे। बाकी जो 33% के कोटे के आगे आएंगे ये वोट उनको दे सकते हैं, दे देंगे, लेकिन मेंबर नहीं बन सकते। एक बात ये हो गया। और उसके बाद मैंने जो गिलगित ये जो 10 ज़िले हैं, ये जो वार्ड पहले बने थे उनमें 216
جو وارڈس ہے ان کو میں نے بائیفرکیٹ کر کے سینسس سے ان کو ہم نے توڑوایا ہے۔ یہ آپ کو میں بتاؤں، یہ جو ہمارے فرشتے بنی ہے یا یہ جو مطلب ٹون کمیٹیاں اور جو جتنے بنے ہیں وارڈس، اس کے لیے 2023 میں جب یہ الیکشن آیا تو اس میں ہم نے کمیٹی بنایا تھا 10 ضلعوں میں، اے سی اور ڈپٹی ڈائریکٹر ایل جی اور ممبران تھے، کنسرن ہر ضلع کا ڈی سی کنوینر تھا، یہ میں چیئرمین سمجھے۔ ان کے اوپر میں 10 ضلعوں کے 10 سیشن جج صاحبان کو میں نے وہ بنایا تھا اپنا اپلیٹ اتھارٹی۔ تو یہ سب پروسیس ہو کر کمپلیٹ ہو کر اگر کوئی 1.5 سال لگا ڈیلیمیٹیشن کمپلیٹ ہو کر یہ میں آیا گورنمنٹ کے پاس۔ گورنمنٹ نے اس کو پٹ اپ کیا کیبنٹ میں، صوبائی کیبنٹ نے جب منظور کر کے میرے پاس لایا تو میں نے گیزٹ کرایا پورا یہ گلگت بلتستان میں کہ جتنے یہ ابھی جو میں نے آپ کو بتایا یونین کونسل، ڈسٹرکٹ کونسل، ٹاؤن کمیٹی، میونسپل کمیٹی اور میونسپل کمیٹی، یہ سب پورے اس کے اندر ہے، سب کا میں نے گیزٹ کرایا۔ اب اس کے گیزٹ کرانے کے بعد میں نے شیڈول دیا، اب الیکشن ہوں گے تو اس کے لیے ابھی سب سے اہم بات جنرل الیکشن میں بھی لوگوں نے بہت شکایات کیا یہ انتخابی فرشتوں کا۔ اب یہ اس وقت تو 24 حلقے تھے، اس میں بڑے بڑے وہ تھے، اب چھوٹے چھوٹے یہ بک دیکھیں۔ اب اس کے لیے میں نے عوام کی سہولت کے لیے میں نے 15 دن دیا تھا، 1 جولائی سے لے کر 15 جولائی تک۔ اس کے لیے میں نے پورے گلگت کے 10 ضلعوں میں، جیسے گلگت کا میں آپ کو بتاؤں گا، گلگت میں جو رجسٹریشن افسر ہے ڈپٹی ڈائریکٹر ایل جی جو ہے، اس کے ساتھ اپنا رجسٹریشن افسر ہے، اس کا اسسٹنٹ رجسٹریشن افسر پروجیکٹ مینیجر ہے۔ تو ان کو میں نے میونسپل گلگت کے وارڈ نمبر 1 سے لے کر وارڈ نمبر 40، پھر نومل نلتر کے یو سی 2 نومل فیض آباد اور شروٹ شکیوٹ یہ ان کو دیا۔ پھر اسی طرح ڈپٹی ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ ہے، اس کو میونسپل وارڈ نمبر 41 سے 88 دیا۔ پھر اسسٹنٹ کمشنر جگلوٹ ہے، اس کو تحصیلدار جگلوٹ اس کے ساتھ اسسٹنٹ ہے، اپنا رجسٹریشن افسر ہے، اس کو ٹی سی ٹاؤن کمیٹی جگلوٹ اور یہ پورا ایریا ان کو دے دیا۔ پھر اسی طرح اسسٹنٹ کمشنر دیور ہے تو اس کو تحصیلدار دیور بھی اس کے ساتھ اس کو اسسٹنٹ رجسٹریشن افسر کر کے میونسپل کمیٹی دیور کا یہ تمام ایریا میں نے اس کو دیا۔ وہ جو امیدوار کھڑے ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے وہ جا کر فارم جتنا آج ادھر ہمارے پاس آئے تھے ان کو بھی ہم نے بتایا، بے شک آپ 500 کا دے دو، اگر 500 نہیں ہے تو 10 جتنے وارڈ میں ہیں۔ تو اس میں باقاعدہ ہم نے سہولت کے لیے دیکھنا، سب سے پہلے اس کے اوپر الیکشن کمیشن گلگت لکھا ہے، اس کا بلاک کوٹ ہے، اور پھر جناب علی میونسپل کارپوریشن گلگت ہے، اس کا وارڈ نمبر 1 ہے، اور یہ وارڈ نمبر 1 میں کتنی کتابیں یہ بھی ہم نے لکھا، 3 وارڈ نمبر 1 میں 3 بک ہے، اور حتمی بلدیاتی انتخابات۔ تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے جا کر یہ مرد اس میں 458 ہے، خواتین 374 ہے، کل ووٹر 834 ہے اس وارڈ نمبر 1 میں۔ تو اب اس وارڈ میں یہاں نام لکھے ہوئے ہیں، شناختی کارڈ ہے، اگر کسی کا ایڈریس غلط ہے، اگر ایک وارڈ سے دوسرا وارڈ میں جانا چاہے تو میرے طرف سے میں نے ان کو اجازت دیا ہے، اختیارات دیا ہے، میں نے باقاعدہ رجسٹریشن افسر مقرر کیا ہے، اسسٹنٹ رجسٹریشن افسر۔ تو یہ فارم ان کے پاس وافر مقدار میں ان کے پاس میں نے فراہم کیا۔ یہ کرنے کے بعد فارم جب بھر کر میرے پاس آئے گا تو ہمارے آئی ٹی لیب، میرا اپنا آئی ٹی لیب ہے، پہلے تو ہم ناظرے کو بھیجتے تھے، اب وہ سسٹم اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے یہاں ہی اسٹیبلش کیا، آئی ٹی لیب ہے، اور فائر وال کے ذریعے ہمارا جو گلگت بلتستان کا الیکشن کمیشن ہے ڈائریکٹ ناظرے کے ساتھ منسلک ہے۔ 10 ضلعوں کے 10 کمپیوٹر لگے ہیں، جس ضلع کے مثلا آپ دیامر کا چاہے، اسکاردو کا چاہے، بلتستان کا، گلگت کا، جس ضلع کا کمپیوٹر میں آپ کلک کرو تو وہ یہ پورا جو آپ کا وہ ادھر کھل جائے گا ناظرے کے ریکارڈ میں۔ تو آپ آرام سے بیٹھ کر جب فارم دے دو گے تو وہ فارم انٹری کریں گے یہاں پر اپنے ریکارڈ میں، تو یہاں سے باقاعدہ ناظرے میں انٹری ہوگی اور ایکوریٹ ہو کر A1 ہو کر صاف ستھرا ایک وہ بنے گا اس کا انتخابی فریز۔ تو اس کے بعد ہم جا کر وہاں سے بک لائیں گے، لا کر تمام جتنے وارڈ سے جو ابھی الیکشن 27 کو ہوگا ستمبر، اس سے پہلے ہم یہ ان کو فراہم کر دیں گے۔